अस्सलाम वालेकुम। दिलचस्प, खौफनाक और पुरअसरार कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। दबीस कुहर में डूबा हुआ वो छोटा सा कस्बा उस वक्त बेहद पुरअसरार लग रहा था। शाम को बारिश होने के सबब खुनकी में काफी इजाफा हो चुका था। गलियों में घूमने वाले आवारा कुत्ते भी सर्दी की शिद्दत और कुहर के सबब किसी कोने खुदरे में छुपे बैठे थे। हर सिमत गहरा सकूत तारी था। पूरे कस्बे और हर घर में अंधेरा दिखाई दे रहा था। वैसे भी कस्बे के लोग जल्दी सो जाने के आदी होते हैं। रात के 10 बजे के बाद कस्बे के लोग अपने घरों से बाहर निकलते हुए कतराते थे। अगर किसी को कोई जरूरी काम भी दरपेश होता तो वो अपने साथ 2-3 लोगों को साथ जरूर ले लेता था। इसकी वजह से कस्बे के लोगों में खौफ पाया जाता था। वो खौफ क्या था कोई भी नहीं जानता था। जो शख्स रात के 10 बजे के बाद अकेला बाहर निकलता वो कभी लौटकर अपने घर वापस नहीं आता था। वो कहाँ गायब हो जाता था किसी को कानो कान खबर न होती। बस दूसरे या तीसरे दिन उसकी लाश जरूर मिलती थी जिसके जिस्म में खून का एक कतरा भी ना होता था। इस कस्बे में 2 साल कबल एक खूनी हादसा हुआ था। उस हादसे ने कस्बे का अमन सुकून ताराज कर दिया था। कस्बे में एक नौजवान दाखिल हुआ था। अपनी बहन के साथ वो नौजवान बहुत खूबसूरत था। साथ ही उसकी बहन भी बहुत खूबसूरत थी। वो नौजवान और उसकी बहन मुसव्विर थे। खूबसूरत मनाजिर को कैनवस पर मुंतकिल करना उनका शौक था। वो यहाँ घूमते रहते और तस्वीर बनाते रहते। यहाँ उन्हें काफी दिन लग गए थे। एक रोज लोगों ने उस नौजवान की बहन को हमला देखा तो लोगों ने उस नौजवान पर अपनी बहन के साथ बदकारी का इल्जाम लगाया और उस नौजवान की बहन को तशद्दुद करके हलाक कर दिया और उस नौजवान को एक घर में भूखा प्यासा कैद कर दिया। नौजवान चिल्लाता रहा कि वो बेकसूर है। 1 माह बाद वो नौजवान भूखो प्यास की हालत में मर गया। तब उसकी रूह अपना इंतकाम लेने के लिए सरगर्दा थी। कस्बे में एक डॉक्टर था जो इन बातों को फजूल मानता था। सारे लोग 10 बजे के बाद अंधेरा करके सोते, लेकिन वो घर में लाइटें जलाकर जागता रहता, किताबें पढ़ता रहता। डॉक्टर का नाम रमेश था। डॉक्टर रमेश बहुत मिलनसार और भला आदमी था। रात के 4:30 बज रहे थे। वो मेडिकल रिसर्च पर एक नई किताब पढ़ रहा था। उसके सामने रखी हुई एस्ट्रे सिगरेट के जले हुए टोटों से भर चुकी थी। शराब का गिलास लबरेज था। डॉक्टर हमेशा से रेड वाइन पीने का आदी था। बकौल उसके रेड वाइन सर्द मौसम में जिस्म जाँ में हरारत का सबब बनती है। डॉक्टर किताब पढ़ने में मशगूल था कि उसे ऐसा लगा कि सदर दरवाजे की घंटी बज रही है। उसने गौर से सुना तो वाकई घंटी बज रही थी। आरामदेह कुर्सी से उठने में डॉक्टर को सुस्ती महसूस हो रही थी। उसका दिल नहीं चाह रहा था कि वो उठे। कई मिनट गुजर गए। अब घंटी की जगह दरवाजा पीटने की आवाज सुनाई दे रही थी। डॉक्टर को यकीन हो गया कि दरवाजा पीटने वाला आसानी से नहीं टलेगा। वो गुस्से से उठा और लड़खड़ाते हुए सदर दरवाजे तक गया और दरवाजा खोल दिया। और दरवाजा खोलकर उसने जो ही तारीकी में बाहर झांका तो एक शख्स झट से अंदर आ गया और जल्दी से दरवाजा बंद करके चटखनी लगा दी। उसने लरसते हाथों से डॉक्टर का बाजू पकड़ लिया। डॉक्टर ने अपना बाजू छुड़ाना चाहा मगर गिरफ्त और सख्त हो गई। चंद लम्हों बाद उसने भराई हुई आवाज में कहा, मेरी मदद करो। डॉक्टर ने जवाब देने की बजाय आगे बढ़कर कॉरिडोर की लाइट ऑन कर दी। वो शख्स ब्लू जीन्स और व्हाइट जैकेट में मलबूस था, लेकिन उसके कपड़े जगह जगह से फट चुके थे। जिस्म के खुले हुए हिस्सों से खून रिस रहा था। उसकी आंखों में खौफ और हिरास का अंसर वाज़ेह था। डॉक्टर ने जैसे ही शख्स का चेहरा देखा तो डॉक्टर के चेहरे पर एक रंग सा कर गुजर गया। डॉक्टर ने सोचा कहीं ये कोई चोर तो नहीं, सूरत से ही उचक्का मालूम होता है। कौन हो तुम? डॉक्टर ने सख्त लहजे में पूछा। मैं रात भर के लिए यहाँ पनाह चाहता हूँ, वो कपकपाते हुए लहजे में बोला। मगर क्यों? वो इसलिए कि मैं जख्मी हूँ, मुझे तिब्बी इमदाद की ज़रूरत है, अजनबी ने कहा। ओह, डॉक्टर ने मुतमईन अंदाज में सर हिलाया। फिर उसका हाथ पकड़कर उसे कुतुब खाने में ले गया जहाँ आतिशदान में लकड़ियाँ अभी चटक रही थी और कमरा खासा गर्म था। डॉक्टर ने उसे कुर्सी पर बिठाया और बोला, तुम जख्मी भी हो, परेशान और खौफजदा भी। मुझे यकीन है कि तुम्हारे साथ कुछ ऐसा नाकाबिले यकीन ज़रूर हुआ है। हाँ डॉक्टर, ठहरो, मैं तुम्हारे लिए कुछ पीने को लाता हूँ, फिर सुनूंगा तुम्हारी। ये कहकर डॉक्टर कुतुब खाने से बाहर निकल गया। 5 मिनट बाद जब डॉक्टर कमरे में दाखिल हुआ तो उसके हाथ में शराब से लबरेज गिलास और एक बोतल थी।
یہ شراب بہت نفیس اور پرانی ہے۔ ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے شراب کا گلاس اس کے ہاتھ میں تھما دیا۔ اجنبی نے ایک ہی سانس میں پورا گلاس خالی کر دیا۔ واقعی اتنی کسیلی اور تلخ شراب کبھی نہیں پی، کافی سکون مل رہا ہے۔ اجنبی پہلی بار مسکرا کر بولا۔ اب تم اپنی داستان شروع کر سکتے ہو۔ آپ پہلے یہ بتائیں کہ آپ روحوں کو مانتے ہیں؟ نہیں، شاید تمہاری داستان کا روحوں سے ضرور تعلق ہے، مگر میں سنوں گا ضرور، ڈاکٹر بولا۔ چند لمحوں تک خاموشی چھائی رہی۔ اس دوران اجنبی نے اپنا دوسرا گلاس بھی ختم کر دیا تھا۔ آخر اس نے اپنی داستان شروع کی۔ میرا نام جگدیش ہے اور میں لندن کا رہنے والا ہوں۔ میرا پیشہ فوٹوگرافی ہے۔ میں لندن کی ایک بہت بڑی کمپنی میں ملازم ہوں۔ کمپنی کے کام سے مجھے انڈیا بھیجا گیا اور اس علاقے کی تصویریں لینے کا حکم جاری ہوا۔ کمپنی ہندوستان کی دیہی اور قصبوں کی زندگی پر ایک ڈاکیومنٹری فلم بنانا چاہتی تھی۔ چنانچہ میں گزشتہ رات اپنی بائک پر روانہ ہوا۔ یہ تمام راستہ ویران اور دلدلی علاقوں پر مشتمل تھا۔ رات بہت تاریک اور سرد تھی، مگر میں اپنی دھن میں برق رفتاری سے موٹر سائیکل اڑاتے جا رہا تھا۔ دفعتاً بائک کی رفتار دھیمی پڑنے لگی اور بائک جھٹکے کھانے لگی۔ تھوڑی ہی دور جا کر وہ آگے بالکل بند ہو گئی۔ میں نے اتر کر بائک کو چیک کیا تو میرا دل دھک سے رہ گیا کہ پیٹرول کی ٹنکی بالکل خالی ہو چکی تھی۔ حالانکہ چلتے وقت میں نے پیٹرول بالکل فل کروایا تھا۔ شاید پیٹرول پمپ والے نے کوئی کاریگری دکھا دی تھی۔ میں جلد از جلد اس وحشتناک علاقے سے نکل جانا چاہتا تھا، مگر قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ میں بمشکل 2 فرلانگ ہی پیدل چلا ہوں گا کہ مجھے اپنے عقب سے کسی گاڑی کے انجن کی آواز سنائی دی۔ میں نے دیکھا کہ دور سے کسی گاڑی کی تیز روشنیاں نظر آ رہی ہیں۔ جیسے ہی وہ گاڑی قریب آئی، میں نے اسے رکنے کے لیے ہاتھ ہلایا، مگر ڈرائیور نے گاڑی نہیں روکی۔ اس وقت جو پریشانی اور وحشت ہوئی، اس کا اندازہ آپ نہیں لگا سکتے۔ میں نے جیسے ہی گھڑی نکال کر دیکھی تو ریڈیم ڈائل کی چمکتی سوئیوں نے مجھے بتایا کہ رات کے 10 بجے ہیں۔ چاروں طرف گھپ اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ ہوا میں لمحہ با لمحہ خنکی بڑھتی جا رہی تھی۔ میں نے چاروں طرف آنکھیں پھاڑ کر پناہ لینے کے لیے کوئی مکان یا جھونپڑی کو تلاش کرنے کی کوشش کی، مگر یوں لگ رہا تھا کہ صدیوں سے کسی انسان نے یہاں قدم نہیں رکھا ہو۔ دفعتاً میری آنکھیں حیرت و خوف سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ ڈاکٹر رمیش نے دیکھا کہ جگدیش انتہائی خوفزدہ نظر آ رہا تھا۔ اس نے دوبارہ شراب کا گلاس بھرا اور ایک ہی سانس میں خالی کر دیا۔ ڈاکٹر رمیش بڑی گہری نظروں سے جگدیش کا جائزہ لے رہا تھا۔ ڈاکٹر کے ہاتھ میں ریڈ وائن تھی، اس کے لبوں پر انتہائی پراسرار مسکراہٹ تھی۔ پھر کیا ہوا؟ ڈاکٹر نے شراب کا سپ لیتے ہوئے کہا۔ جگدیش ایک لمحے کے لیے ہچکچایا۔ ڈاکٹر، پھر وہ منظر میری زندگی کا سب سے خوفناک منظر تھا۔ میں نے دیکھا کہ سنہرے رنگ کی ریت کی ذرات کی طرح چمکیلی دھند کا ایک گہرا بادل میری جانب بڑھ رہا تھا۔ مجھے یہ اعتراف کرنا پڑ رہا ہے کہ وہ دھند دیکھ کر میں انتہائی خوفزدہ ہو گیا تھا۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ چاروں طرف دہشت زدہ خاموشی اور خون کو منجمد کر دینے والی سردی تھی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں کسی پرانے قبرستان میں کھڑا ہوں، جہاں سے مردے نکل کر میرا گلا دبا دیں گے۔ پھر اس چمکیلی دھند نے مجھے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اس لمحے میں نے انتہائی خوف محسوس کیا۔ جگدیش کی بات سن کر ڈاکٹر کے ہونٹوں پر اطمینان بخش مسکراہٹ دوڑ گئی۔ جگدیش پھر بولا، یقین کیجیے میں اتنا بزدل نہیں، مگر مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میری قوت سلب ہو کر رہ گئی ہو۔ اچانک میں نے اپنے شانوں پر کسی چیز کا زبردست دباؤ محسوس کیا۔ مجھے یوں لگا کہ جیسے کوئی مجھے آگے بڑھنے کے لیے اکسا رہا ہو، بلکہ مجھے مجبور کر رہا ہو کہ میں آگے بڑھوں۔ میں نے چاہا کہ میں آگے نہ بڑھوں۔ میرے ہاتھ پاؤں جیسے کسی اشارے کے محتاج ہو گئے ہوں۔ پھر میں کسی سحر زدہ کی طرح آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ کچھ ہی لمحوں کے بعد جب دھند چھٹی تو میں نے اپنے آپ کو خاردار جھاڑیوں کے سامنے پایا۔ جھاڑیوں کے درمیان میں سے میں جو ہی آگے بڑھا تو مجھے ایک مکان دکھائی دیا۔ وہ ایک سرائی کی طرح کا مکان تھا، جس کے چاروں طرف خودرو جھاڑیاں اور لمبی لمبی گھاس اگی ہوئی تھی۔ مکان کے چاروں طرف ایک عجیب سی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ مجھے ایسا لگا کہ میں کسی عجیب مکان کے سامنے کھڑا ہوں۔ باہر تو اور بے بسی اور مجبوری کے عالم میں مجھے کچھ سکون محسوس ہوا۔ مجھے یقین تھا کہ یہ مکان ضرور آباد ہوگا۔ بلا شبہ رات کافی بیت چکی تھی، پھر بھی اس مکان کا مالک جو کوئی بھی تھا، انسانی ہمدردی کے تحت دروازہ کھولنے میں کوئی آر محسوس نہیں کرے گا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے گرم گرم کھانا کھلا دے۔ کھانے کا خیال آتے ہی میری بھوک چمک اٹھی۔ کچھ لمحوں پہلے مجھ پر جو خوف کی کیفیت طاری تھی، وہ از خود دور ہو گئی تھی۔ انسانی فطرت بھی بڑی عجیب ہے۔ میں نے ہمت کر کے دروازے پر دستک دے دی، لیکن کوئی جواب نہ آیا۔
تب میں نے دروازے کو کئی بار بجایا۔ اب میں اپنے گرد و پیش کی چیزوں کو بخوبی دیکھ سکتا تھا۔ مجھے اس بات پر حیرت تھی کہ مالک مکان اتنا لاپرواہ آدمی تھا کہ اسے اپنے گرد و پیش کی بالکل خبر نہ تھی۔ مکان کی اجڑی ہوئی حالت اس بات کو ظاہر کر رہی تھی کہ اس نے مکان پر توجہ نہیں دی تھی۔ اچانک میری نگاہ عمارت کے دروازے پر لگی ہوئی ایک سفید تختی پر گئی جس پر چند الفاظ کندہ تھے۔ پہلے میرا خیال تھا کہ شاید اس عمارت کا نام لکھا ہوا ہے۔ اب بغور دیکھنے پر پتہ چلا کہ اس پر عجیب مزے کا خیز الفاظ لکھے ہوئے تھے: آپ کا سفر یہاں ختم ہوتا ہے۔ ان احمقانہ الفاظ کا مطلب میری سمجھ میں نہ آ سکا۔ پھر اچانک میرے کانوں میں ایسی آواز آئی جیسے کوئی مکان کے اندر چل رہا ہو۔ پھر دائیں ہاتھ کی اونچی کھڑکی میں سے مجھے روشنی کی ہلکی ہلکی کرنیں نظر آئیں اور پھر فوراً ہی یہ روشنی غائب ہو گئی۔ غالباً کوئی شخص تھا جو دروازہ کھولنے آ رہا تھا۔ قدموں کی آہٹ کی آواز آہستہ آہستہ قریب ہوتی گئی۔ پھر لکڑی سے بنا ہوا بلند و بالا دروازہ چرچراتا ہوا اندر کی جانب کھل گیا۔ دروازہ کھلتے ہی مجھے ایک عورت دکھائی دی جسے دیکھ کر نہ جانے کیوں میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ ایسا لگا کہ جیسے میں اسے جانتا ہوں۔ وہ عورت انتہائی دلکش تھی اور بے حد حسین بھی۔ اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں جھیل کی گہرائی تھی۔ اس کے گیسو انتہائی دراز اور خوبصورت تھے، جیسے گھٹاؤں نے اس کی زلفوں کا روپ دھار لیا ہو۔ اس کا جسم انتہائی سڈول اور مرمری تھا، جسے دیکھ کر یقیناً ہر انسان کے جذبات ضرور تلاطم پذیر ہو جاتے۔ اس کے جسم کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی افسرہ نے سفید ساڑی پہن لی ہو۔ اس کو دیکھ کر نہ جانے کیوں مجھے یہ احساس ہو رہا تھا کہ میں اسے جانتا ہوں۔ اتنا کہہ کر جگدیش رکا اور پھر اپنے گلاس کی جانب دیکھا جو کہ خالی ہو چکا تھا۔ پھر جگدیش نے ڈاکٹر کی طرف دیکھا۔ جگدیش کی للچائی ہوئی نظریں ڈاکٹر کے بھرے ہوئے گلاس پر تھیں جس میں سرخ رنگ کی شراب موجود تھی، جبکہ ڈاکٹر جگدیش کی نظروں سے بے نیاز سگار سلگانے میں مصروف تھا۔ دوست، اپنی تھوڑی ریڈ وائن مجھے بھی دو، دیکھو میرا گلاس خالی ہو چکا ہے، جگدیش لجاجت سے بولا، ہونٹوں پر زبان پھیرتا ہوا بولا۔ جگدیش کی بات سن کر ڈاکٹر نے اسے دیکھا اور دوسرے پل نہایت سرد لہجے میں بولا، سوری دوست، شراب اور عورت کی حصہ داری مجھے پسند نہیں۔ ڈاکٹر کی بات سن کر جگدیش شرمندہ سی ہنسی ہنس کر بولا، نہیں دوست، میرا خیال ذرا مختلف ہے۔ اپنا خیال ذرا بعد میں ظاہر کرنا، پہلے کہانی سناؤ، ڈاکٹر بولا۔ اوہ معاف کرنا، جگدیش نے کہا اور خیالوں میں گم ہو گیا۔ پھر بولا، مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میں اس کو جانتا ہوں۔ مجھے دیکھتے ہی اس کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ اس کی آنکھوں میں وہی چمک تھی جو کہ کسی چوہے کو دیکھ کر بلی کی آنکھوں میں پیدا ہوتی ہے۔ میڈم، میری موٹر سائیکل خراب ہو گئی ہے، کیا مجھے ایک رات کے لیے پناہ مل جائے گی؟ میری بات سن کر وہ مسکرائی اور نہایت معنی خیز نظروں سے مجھے دیکھا اور بولی، آپ اپنی منزل پر ہی پہنچے ہیں۔ اس کا لہجہ بہت شیرینی تھا۔ کیا مطلب؟ میں نے چونکتے ہوئے پوچھا۔ بھگوان کی کرپا، ورنہ اگر مجھے یہ جگہ نہ ملتی تو میری اکڑی ہوئی لاش لوگ دریافت کرتے، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میری بات سن کر اس نے ایک پراسرار قسم کے تبسم پر ہی اکتفا کیا۔ مسکراتے وقت اس کے لبوں کی سرخی اور گہری محسوس ہونے لگی تھی۔ اس نے مجھے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔ بہرحال میں اپنے آپ کو ہمت دلاتا ہوا اس کے پیچھے چلنے لگا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کے پورے مکان میں چاروں طرف روشنی ہو گئی۔ روشنی کا بٹن کہاں تھا یہ تو پتہ نہیں چل سکا، لیکن اتنا ضرور تھا کہ چاروں طرف دودھیا روشنی نے پورے ماحول کو منور کر دیا تھا۔ وہ ایک لمبی طویل راہداری تھی۔ وہ راہداری میں آگے چل رہی تھی۔ راہداری ایک چھوٹی گلی کی طرح تھی جس کے دونوں جانب دائیں بائیں دیوار تھی۔ دونوں دیواروں پر تھوڑے تھوڑے فاصلے پر مختلف قسم کی پینٹنگز آویزاں تھیں۔ پینٹنگز کو دیکھ کر خوف کی ایک سرد لہر میرے جسم میں دوڑ گئی، کیونکہ ہر پینٹنگ میں ایک موضوع تھا۔ وہ موضوع تھا خون کی پیاس۔ ہر تصویر میں الگ الگ طریقے سے کسی عورت کو انسانوں کا خون پیتے دکھایا گیا تھا۔ نہ جانے ان تصویروں کا کیا مقصد تھا، یہ تو میری سمجھ میں نہ آ سکا، لیکن مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں کسی شیطانی چکر میں پھنس رہا ہوں۔ وہ عورت مجھے اپنے ساتھ لیے ایک کمرے کے سامنے رک گئی۔ اس کمرے میں تم آرام کر سکتے ہو، اس نے مسکرا کر مجھے کہا۔ بہت بہت شکریہ، مجھے بھوک لگ رہی ہے، اگر کچھ کھانے کو مل جائے تو۔ میری بات سن کر اس نے گردن کو جنبش دی اور واپس مڑ گئی۔ میں نے سمجھا شاید کھانے کو نہیں ہے۔ میں مایوس ہو کر کمرے کے اندر داخل ہو گیا۔ یہ ایک بڑا سا کمرہ تھا۔ کمرے کے وسط میں ایک بڑی سی عالیشان مسہری موجود تھی۔ مسہری کی جنوبی دیوار پر پرانے طرز کی کئی کرسیاں قطار میں رکھی تھی۔ مسہری کی مغربی دیوار کی طرف
कोने में लकड़ी की एक अलमारी खड़ी थी। अलमारी के ऊपर एक रोशनदान था जो कि खुला हुआ था। रोशनदान इतना बड़ा था कि एक आदमी बआसानी उससे गुजर सकता था। मशरकी दीवार की तरफ एक छोटा सा दरवाज़ा दिखाई दिया जिस पर कुफल लगा हुआ था। मैंने उस सुराख के अंदर देखने की कोशिश की मगर कुछ दिखाई ना दिया। मैंने मायूस होकर अपना कोट उतारा और आराम करने की गर्ज से मशहरी की जानिब बढ़ा। दफातन दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने जाकर दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खुलते ही मुझे वही औरत नजर आई जो कि एक ट्राली घसीटती हुई अंदर दाखिल हुई। उसने शब ख्वाब का इंतहाई बारीक लिबास ज़ेबे तन कर रखा था जिससे उसका खूबसूरत मरमरी जिस्म झलक रहा था। एक लम्हे के लिए मेरी आंखें खीरा हो गईं। वो इंतहाई खूबसूरत लग रही थी। मैं आपके लिए खाना लाई हूँ, वो ट्राली को मशहरी की तरफ धकेलते हुए बोली। जी बहुत शुक्रिया, आप भी मेरे साथ आए ना। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुराई। उसकी मुस्कुराहट इंतहाई पुरअसरार थी। खाना बेहद लजीज था। ऐसा लजीज खाना आज तक अपनी पूरी जिंदगी में मैं पहली बार ही खा रहा था। मुझे खाता हुआ वो मुझे तके जा रही थी। खाने के दौरान मेरे दिल से उसके लिए तमाम शुबहात और खौफ दूर हो गए थे। खाना खत्म हो जाने के बाद वो झूठे बर्तन ट्राली में रखकर जाने लगी। न जाने मुझे क्या हुआ, शायद ये शराब और खाने का असर था। मैंने उसका हाथ पकड़कर अपनी तरफ खींच लिया। वो बिल्कुल एक पके हुए फल की तरह मेरी गोद में आ गिरी। जगदीश की बात सुनकर डॉक्टर की आंखों में एक लम्हे के लिए गुस्से की झलक उभरी, फिर उसी लम्हे मादूम हो गई। फिर वो जगदीश की तरफ मुतवज्जो हो गया। जगदीश कह रहा था, उसकी कुर्बत से मैंने पूरा फायदा उठाया, लेकिन मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि शायद यह कुर्बत मेरे पहलू को पहले भी गरमा चुकी है, लेकिन कहाँ ये याद नहीं आ रहा था। बहुत सी खवातीन मेरा पहलू गरमा चुकी थी, लेकिन ये सबसे अलग थी। जब मेरा आतिश जुनून बढ़ता तो उसकी वहशतों में इजाफा हो जाता। दुनिया जहां की सारी वहशतें जैसे उसके चेहरे पर समा जाती। जब उसके चेहरे पर तारी वहशतें सुकून में तब्दील हुईं तो मेरे जुनून को भी राहत मिल गई। मैं काफ़ी थक चुका था। इतनी थकन और जिस्मानी मुशक्क़त के बाद मुझे नींद सी आने लगी थी। फिर रात के न जाने किस पहर मेरी आंख खुल गई। मुझे अपनी गर्दन के पास शदीद किस्म की चुभन महसूस हो रही थी। मुझ पर कोई झुका हुआ था। मैंने टेबल लैंप हाथ बढ़ाकर रोशन किया तो मैंने देखा कि वही औरत मुझ पर झुकी हुई थी। उसके लंबे दांत मेरी गर्दन में पेवस्त थे। मैंने चीखकर उसे पूरी कुव्वत से परे हटाना चाहा, लेकिन उसने पूरी कुव्वत से मुझे जकड़ा हुआ था। मैंने अपनी पूरी कुव्वत का इस्तेमाल करते हुए उसे धक्का दिया तो वो चीखती हुई मसहरी से नीचे जा पड़ी। वो बरहना हालत में इंतहाई खौफनाक लग रही थी। उसका पूरा मुंह और दोनों हाथ खून से सने हुए थे। उसकी आंखें नीली और चेहरा दहशतनाक हद तक बिगड़ा हुआ था। मेरी गर्दन से काफ़ी खून बह चुका था। वो चीखती हुई मेरी जानिब बढ़ी तो मैंने उसे उछलकर एक जोरदार लात रसीद की, जिसके नतीजे में वो कई कदम पीछे हट गई। तो मैंने जल्दी जल्दी कपड़े पहने और भागता हुआ दरवाजे से बाहर निकल गया। जब मैं भागता हुआ राहदारी में पहुंचा तो मैंने देखा कि राहदारी में एक लाश पड़ी है और वो लाश मस्ख शुदा थी। मैं दहशतज़दा सा होकर वहीं रुक गया। दफातन मुझे अपने पीछे से उसी औरत के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी। वो मेरे पीछे आ रही थी। मैंने उस लाश से बचकर निकलने की कोशिश की, लेकिन उस लाश ने मेरा पैर पकड़ लिया और फिर मेरे हलक से दहशतज़दा सी चीख निकली। मैंने पूरी कुव्वत से अपना पाँव उसके सर पर मारा तो उस लाश ने मेरा पैर छोड़ दिया। अब वो औरत उसी तरह बरहना हालत में मेरे सामने खड़ी थी। उसके और मेरे बीच सिर्फ उस लाश का फासला था। मैं साकित तो जामिद खड़ा था। दफातन मेरे हलक से फिर चीख निकली क्योंकि छोटे छोटे कीड़े मेरे पैर पर चढ़ रहे थे। वो औरत आहिस्ता आहिस्ता मेरी जानिब बढ़ रही थी। मुझे अपनी मौत के सिवा सामने और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। दफातन मुझे याद आया कि मेरे पास एक छोटा सा पिस्तौल भी है जिसे मैंने अपनी हिफाजत के लिए संभाल कर रखा है। मैंने कोट की जेब से पिस्तौल निकाला और अपनी जानिब बढ़ती हुई उस खूनी चुड़ैल पर फायर कर दिया। गोली ने जादू का असर दिखाया और उसके सर के परखचे उड़ गए। मैंने ये भी देखने की कोशिश न की कि उसके बाद उसका क्या हाल हुआ और वहां से भाग निकला और किसी न किसी तरह अब मैं आपके सामने हूं। जगदीश ने ठंडी सांस लेकर कहा, बहुत खूब, तुम्हारी दास्तान दिलचस्प है। डॉक्टर रमेश ने उसे तारीफी नजरों से देखते हुए कहा। क्या मतलब? जगदीश ने चौंकते हुए कहा। दास्तान वक्त गुजारे के लिए अच्छी है मगर सच्ची नहीं। डॉक्टर रमेश ने सोफे से उठकर आतिशदान के पास जाकर कहा, मगर ये दास्तान सच्ची है। देखो मेरी गर्दन से बहता हुआ खून। मैं सिर्फ तुमसे रात के बकिया वक्त में पनाह और तिब्बी इमदाद चाहता हूँ।
जगदीश ने तेज लहजे में कहा। जगदीश की बात पर ध्यान देने की बजाय डॉक्टर आतिशदान के सामने रखी उस सलाख से खेल रहा था जिसमें कोयले दहकाए जाते हैं। तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया डॉक्टर। जगदीश ने उसके पास आकर उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। जैसे ही जगदीश ने कंधे पर हाथ रखा, डॉक्टर रमेश ने बिजली की सीरत से वो सलाख जगदीश के सर पर दे मारी। जगदीश के हलक से चीख निकली और वो जमीन पर गिरकर बेहोश हो गया। डॉक्टर रमेश ने बेहोश जगदीश को देखा और खिलखिलाकर हंस पड़ा। जगदीश को होश आया तो उसने अपने आप को कुर्सी से बंधा हुआ पाया। उसका पूरा चेहरा खून में लथपथ था, जबकि डॉक्टर रमेश उसके बिल्कुल सामने बैठा सिगार फूंकने में मसरूफ था। डॉक्टर रमेश उसकी तरफ देखकर मुस्कुराए और बोला, गालिबन तुम यही सोच रहे होगे कि आसमान से गिरा और खजूर में अटका। कौन हो तुम? जगदीश हिजियानी अंदाज में चीखा। अच्छा सवाल है, डॉक्टर रमेश ने सिगार का धुआं छोड़ते हुए बोला। मुझे इस तरह क्यों बांध रखा है, खोल दो मुझे। जगदीश चीखते हुए बोला। ये इससे अच्छा सवाल है, डॉक्टर बोला। मेरा क्या कसूर है, जवाब दो, जगदीश चिल्लाया। एक कहानी सुनाता हूं, डॉक्टर रमेश संजीदा लहजे में बोला। आज से कोई 200 साल पहले एक नौजवान मुसव्विर अपनी बहन के साथ इस कस्बे में दाखिल हुआ था। वो दोनों मुसव्विर थे। तस्वीरों को कैनवस पर मुंतकिल करना उनका शौक था। एक शदीद सर्द रात थी। उनके घर का दरवाजा बजा। एक शख्स ने उनसे पनाह मांगी एक रात की। उसकी गाड़ी खराब हो गई थी। उन दोनों ने इंसानी हमदर्दी के तहत उसे पनाह दी। उस शख्स ने काफी शराब पी हुई थी। डॉक्टर रमेश के चेहरे पर गुस्सा नजर आने लगा। जगदीश उसका चेहरा देखकर चौंक पड़ा। ऐसा लग रहा था कि जैसे कुछ याद करने की कोशिश कर रहा हो। रमेश बोलने लगा। वो शख्स काफी नशे में था। उसने उसकी बहन पर हमला किया और उसकी इज्जत लूटकर भाग गया। नौजवान अपनी बहन को बचाने की कोशिश में खुद जख्मी हो गया था। वो दोनों बहन भाई बदनामी के खौफ से खामोश रहे। कुछ अरसे बाद वो लड़की हमला हुई तो लोगों ने उसकी बहन और नौजवान भाई पर बदकारी का इल्जाम लगाकर मार दिया। रमेश खामोश हुआ तो जगदीश बोल पड़ा। तुम ये सब मुझे क्यों सुना रहे हो? इसलिए कि तुमने मेरी बहन की इज्जत लूटी थी और तुम्हारी वजह से हमें मरना पड़ा। तुम्हारी वजह से बहन भाई का मुकद्दस रिश्ता बदनाम हुआ। रमेश गुस्से से गुर्राता हुआ बोला। मरना पड़ा, क्या मतलब? जगदीश खौफजदा लहजे में बोला। हाँ, हम मर गए। तब से हमारी आत्माएं भटक रही हैं। तुम जिस औरत से बचकर आए जिसने तुम्हारा खून पीना चाहा, वो मेरी बहन थी। जिस लाश ने तुम्हारा पैर पकड़ा वो मेरी लाश थी। उसी लम्हे रमेश के चेहरे से गोश्त झड़ना शुरू हो गया। अब वहां एक गली सड़ी लाश सोफे पर बैठी थी, जिसके जिस्म पर सफेद सफेद छोटे कीड़े कुलबुला रहे थे। ये देखकर जगदीश के चेहरे पर बेपनाह खौफ दिखाई देने लगा था। उसके हलक से दिलखराश चीखें निकल रही थी। मुझे माफ कर दो, मैं बहक गया था। दफातन लाश के पास काले रंग का धुआं फैलना शुरू हो गया। फिर वो धुआं इंसानी सूरत इख्तियार करने लगा। अब वहां एक औरत मौजूद थी जिसकी आंखों के डेले गायब थे। उनसे निकलता हुआ खून जम चुका था। उस औरत को देखकर जगदीश चौंक पड़ा। यह वही औरत थी जिसने उसका खून पीने की कोशिश की थी। जगदीश को यह भी याद आ गया कि उसने एक सर्द रात में एक नौजवान और उसकी बहन से पनाह मांगी थी। लड़की का हुस्न शबाब देखकर वो पागल हो गया था। लड़की के हुस्न शबाब ने उसका नशा हिरन कर दिया था। फिर उसने नौजवान पर धोखे से हमला कर दिया, जिसके बाद नौजवान बेहोश हो गया। उसके बाद जगदीश ने उस लड़की पर तशद्दुद करके उसकी इज्जत लूट डाली और फिर वहां से भाग निकला। अब वो दोनों आत्मा बनकर उससे बदला लेना चाहते थे। वो औरत आहिस्ता आहिस्ता उसकी जानी बढ़ रही थी। उसके नोकीले दांतों से खून टपक रहा था। उसके बाल उलझे और बिखरे हुए थे। दफातन कुर्सी पर बैठी हुई लाश के हाथ लंबे होना शुरू हो गए और देखते ही देखते दोनों हाथों ने जगदीश को जकड़ लिया। उसके बाद उस औरत ने हिजियानी अंदाज में अपने नोकीले दांत जगदीश की गर्दन में पैवस्त कर दिए। जगदीश की कर्बनाक चीखें कमरे के अंदर गूंज रही थी। उन दोनों बेचैन आत्माओं ने अपना बदला ले लिया था। कस्बे वाले आज भी रात के 10 बजे के बाद से बाहर निकलते हुए घबराते हैं। कस्बे के लोगों की जिंदगियां अजाब बन चुकी हैं और वो दोनों आत्माएं इस कस्बे के लोगों के लिए खौफ की अलामत बन चुकी हैं। दोस्तों, ये कहानी पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपने कीमती ख्यालात से हमें जरूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया।